कैसे तैयारी हो रही है आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी में? नहीं, आज हमारा ज़मीर भाई नेतृत्व से हमारा पुलकेशनर कॉन्स्टिट्यूंसी में पूरा मस्जिद और मंदिर और चर्चा को पूरा को बुला को मीटिंग कर को ये क्या सुप्रीम कोर्ट आर्डर है वो का साउंड कम करना कर को उस तरफ से हमें पूरा डिवाइस का दल को पूरा कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर कितना मस्जिद रहते मंदिर रहते चर्च रहते वो सभी दल को हमें हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर हमारा भाई जमीर भाई की तरफ से एक क्लियर कर रहा है सर। तो कोई मसला नहीं है यहाँ पे पुलिस स्टेशन में कोई नहीं, बात वो भी परमिशन का तरफ से हमें पूरा उनके पास क्लासमेट लेको उसके पास ले लेको हमें जाको अप्लाई कर को उसका परमिशन दिला रहा है कर रहा है कोशिश कर रहा है नहीं, ये डिवाइस हमारा मैं तरफ बोला ना, से पहले ही बोला ना, ये डिवाइस जो है ये एमएलए साहब उनकी तरफ से ये डिवाइस डाल रहे हैं। ये एप्लीकेशन फॉर्म का जो भी है फॉर्मेलिटी खाली वो फिलअप करके देंगे तो उनकी तरफ से वो फिलअप करके वो अप्लाई कर देंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद नूरुल्लाह हूँ, मस्जिद अम्मा रिटानी रोड में इमाम और ख़तीब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज 16 मई 2022 हसीन शादी महल जो काल बैर संदरा में है वहाँ पर एक जलसा मुनक़िद किए थे, जिसमें मसाजिद में लाउड स्पीकर के इस्तेमाल के सिलसिले में कानूनी कार्रवाई और उसके लिए इजाज़त लेने के लिए फॉर्म फिल करना, यह काम अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ शादी महल में हुआ। अतराफ़ के पूरे मसाजिद के अक्सर ज़िम्मेदार अहबाब आए हुए थे और फॉर्म में अपना नाम लिखे हैं और पूरे डिटेल उसमें लिखे हैं। अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम हज़रत मौलाना सग़ीर अहमद साहब 2-3 दिन पहले प्रेस मीटिंग में उन्होंने आवाम से दरख्वास्त की थी कि हुकूमत के तरफ से एक आर्डर पास होकर है जो सुप्रीम कोर्ट के तरफ से वो आर्डर हुआ तकरीबन 17 साल पहले। उसके तहत 10 बजे से सुबह के 6 बजे तक लाउड स्पीकर कोई इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इसलिए अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम ने फ़जर की अज़ान बग़ैर माइक के लाउड स्पीकर के ऐसे ही देने के लिए हुक्म जारी किए। तो हम अहलियान कर्नाटक अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अमीर शरीयत के बात पर लब्बैक कहते हुए फ़जर के अज़ान हमने माइक में देना बंद कर दिया है। ये कुरान की आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। अल्लाह ताला ईमान वालों से मुखातब है, ईमान वालों अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और तुम्हारे जो सरदार जो अमीर होते हैं उनकी भी इताअत करो, उनके भी हुक्म को मान कर चला करो। इसी आयत के ज़ैल में हमने अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम के हुक्म को मानते हुए फ़जर के अज़ान किसी मस्जिद में माइक में नहीं दे रहे हैं। अब रही बात ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, इन तीनों नमाज़ों में अज़ान के लिए पोल्यूशन बोर्ड के तरफ से जो ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा चारों नमाज़ों में अज़ान के लिए पोल्यूशन बोर्ड के तरफ से जो हिदायत जारी किए हैं, जिसमें साइलेंट जोन में 40/5 और कमर्शियल में 60/5 और इंडस्ट्रियल में 70/5 इस तरह जो है वो हिसाब है। वो हिसाब से अल्हम्दुलिल्लाह सबील साहब ने जो साद इलेक्ट्रॉनिक्स वालों ने शुरू में मशवरे के बाद उन्होंने एक डिवाइस तैयार किया है और वो डिवाइस अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मसाजिद के एम्पलीफायर में नस्ब करना ज़रूरी है। कोई ज़िम्मेदार अहबाब ये नहीं समझे कि हम माइक में और एम्पलीफायर में साउंड कम करके अज़ान दे देंगे, ये बिल्कुल हो नहीं सकता है। आप 2 दिन के लिए साउंड करेंगे, तीसरे दिन में साउंड खुद ब खुद बढ़ जाएगा। अचानक पोल्यूशन बोर्ड के वो ऑफिसर्स आएंगे, चेक करेंगे, फ़ोटो लेंगे, वीडियोग्राफी बनाएंगे, फिर आपके ऊपर जो है कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसलिए बग़ैर ताख़ीर किए कि हर मस्जिद वाले अपने अपने मस्जिद के एम्पलीफायर में ये डिवाइस आप हज़रात उसको नस्ब करें ज़रूरी। और इसके साथ ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा में बहुत कम आवाज़ में अज़ान सुनाई देगी। इसके लिए आप हज़रात जो है ये जो हम पर जो हुक्म जारी हुआ है ये भी अल्लाह के तरफ से है और इसको अल्लाह का हुक्म मानते हुए हम खामोशी के साथ इन अहकामात पर हमको भी अमल करना होगा। इस सिलसिले में हुकूमत के ख़िलाफ़ या अमीर शरीयत के ख़िलाफ़ या सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ख़िलाफ़ कोई किसी किस्म के बयानबाजी ना करे, इसलिए कि हम जहाँ रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, मुल्क का जो कानून होता है उस मुल्क के कानून पर अमल करना हम सब के लिए ज़रूरी होता है। वैसे अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम ने कहा कि फ़जर के अज़ान माइक में दिए बगैर रहना कोई बुरी चीज़ भी नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह वैसे ही अज़ान दे सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हर जगह शुरू हुआ है। आज ये काम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे एमएलए ज़मीर अहमद साहब और हमारे अखंड श्रीनिवास मूर्ति एमएलए साहब और कायदीन और उलमा कराम और ज़िम्मेदार अहबाब यहाँ जमा थे। यहाँ पर अक्सर मसाजिद वालों ने अपने अपने मस्जिद के लेटर हेड में पूरा लिख कर फॉर्म फिल करके यहाँ सबमिट किए हैं।
پھر یہاں سے جواب ملا ہے کہ ہفتے کے دن ہم اکنالجمنٹ آپ کو جاری کریں گے، اس کو لے کر ہم اس کو انشاءاللہ رکھنا ہے۔ بہرحال آپ تمام میڈیا والوں کو بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ ایسے موقع پر آگے بڑھ کر علماء کرام سے سوال پوچھتے ہیں اور امت تک یہ ہمارے پیغام آپ پہنچاتے ہیں۔ آپ تمام احباب کا بھی شکریہ ہے، اور پھر دوبارہ ہم لوگ جو ہے عوام سے گزارش کریں گے اذان کے معاملے میں کسی قسم کے خلاف ورزی نہ کریں، بیان بازی نہ کریں اور زور سے اذان دینے کی کوشش نہ کریں۔ یہ ڈیوائس ضرور آپ حضرات اپنے مساجد میں نصب کریں، یہ اللہ کے طرف سے ایک حکم ہوتا ہے، ہم کو ماننا ضروری ہے۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حاضری میں غیروں کے طرف سے کچھ شرائط لکھے گئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تسلیم کیا، اس پر دستخط بھی کیے۔ تو بعض لوگوں نے آواز اٹھائی کہ آپ ایسے ان کے سامنے جھک کر جو ہے آپ جو ہے یہ شرائط پر آپ نے مان لی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب ہمارا کام یہی ہے کہ ان شرائط کو مان لیا جائے۔ پھر تاریخ جانتی ہے، تاریخ گواہ ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے کامیابیوں سے مالا مال کیا ہے۔ اسی طرح یہ ایک آزمائش کے دور ہم پر گزر کے ہے، اس طرح جو ہے یہ شرائط ہم پر لاگو کیے گئے ہیں۔ ہم آمنا صدقنا کہتے ہوئے امیر شریعت برکاتہم کے حکم پر اور قانونی کارروائی کو مانتے ہوئے، سپریم کورٹ کے حکم کو مانتے ہوئے اور ریاست کرناٹک کے سی ایم اور یہاں کے پولیس اے سی پی، ڈی سی پی اور کمشنر ان تمام کے آرڈر کو مانتے ہوئے ہم اس کو مانتے ہیں اور اسی پر انشاءاللہ ہم عمل کریں گے۔ ہماری مسجد کا نام مسجد رحمانی ہے، یہ پلانا گارڈن سیکنڈ سٹیج میں ہے۔ آس پیس کوئی مندر یہ وہ تو نہیں ہے ہمارے پاس، لیکن خالی مساجد ہی ہیں۔ لیکن جس وقت سے حکومت کا جو قانون پاس ہو کر پیپر میں ڈالا نہ، مطلب پیپر میں اناؤنس ہوا، اس وقت ہم نے بھی فجر کی نماز مائک میں دینے سے روک لیے۔ مسجد میں ہی علیحدہ کر باہر اذان دیتے ہیں زور سے، لیکن وہ مسجد کے احاطے میں سنی آتی نہیں۔ اگر کوئی آس پاس پڑوس میں پڑوسی ہیں تو ان کو سنی آتی ہے، لیکن ہم لوگ مسجد میں اذان مائک میں دینے سے فجر کو روک لے کر ظہر، عصر اور مغرب اذان دے رہے ہیں۔ لیکن بہتر ہے کہ ہمارے اکھنڈ سرینواس مورتی سے معلوم ہوا کہ ہم لوگوں کو جو ہے یہاں حسین شادی محل میں بلا کر جو وہ ڈیوائزر ہے اس کا کنٹرولر، ساؤنڈ کنٹرولر، وہ کنٹرولر جو ہے ہر مساجد کو دے رہے ہیں اور اس کا لائسنس بھی ہم لوگ بناتے ہیں ملک ہے۔ اس واسطے ہم لوگ جو ہے یہاں حسین محل میں آئے اور ہمارا بھی جو اپلیکیشن بھرے ہماری مسجد کے نام سے اور ہمیں داخل کر کے انشاءاللہ ہم نے آگے چل کر ملے گا تو ہمیں انشاءاللہ ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کریں گے جو ہمیں اسسٹنٹ کمشنر کے پاس جانے سے بچ گئے۔ وہ لوگ خود ہی اپنا لائسنس دیتے ہیں بلکہ معلوم ہوا ہے اس کا پرمیشن، ٹھیک ہے وہ دیں دے، جب تک وہ دیں گے ہم لوگ لے لیں گے۔ ضمیر احمد خان صاحب بھی آئے، ضمیر احمد خان صاحب آ کر جو ہے پورے طریقے سے بتائے، مطلب حالات بھی بتائے کرناٹک کے اور سارے ہندوستان کے، ان کا بھی بہت بہت شکریہ۔ انہوں لوگ جو ہے اپنی کانسٹیٹیوئنسی میں کرے بول کر معلوم ہوا، اس کے بعد میں انہوں اکھنڈ سرینواس مورتی کو بولے، وہ بھی کرے ہیں، ان کا بھی شکریہ ہم لوگ بھی ادا کرتے ہیں سارے مساجد کی طرف سے۔ اللہ ان کو بہتر بنائے، شکریہ۔ ابھی سپریم کورٹ کا جو آرڈر ہے 2005 سے ہے، جیسا کہ ابھی بتایا، اب یہ اسے لاگو کیا جا رہا ہے۔ تو اس سلسلے میں 2-3 دن پہلے امیر شریعت کرناٹکا مولانا سقیر احمد صاحب دامت برکاتہم نے جو ہمیں گائیڈ لائنس دیا ہے کہ سپریم کورٹ چونکہ ہمارا ایک عدالت عظمیٰ ہے، ہم اس کا احترام کرتے ہیں اور ان کے قانون کا ہم پالن کرتے ہیں، تو وہاں سے جو ہمیں آرڈر آیا ہے کہ مسجد کے اذان کو دھیمی کیا جائے اور فجر کی اذان 10 بجے سے 6 بجے تک کوئی لاؤڈ اسپیکر یوز نہیں کیا جائے۔ تو ہم امیر شریعت کرناٹک کے آواز پر ہم اس پر عملی جامہ پہنانے کے لیے آج یہاں پولیکیش نگر کے کھنڈا سرینواس مورتی نے ایم ایل اے صاحب نے یہ حسین شادی محل میں اور ضمیر احمد کی سرپرستی میں یہاں ایک پروگرام منعقد کیا ہے۔ پورے مساجد کو جوڑا انہوں نے اور تمام مساجد کے لیے درخواست لی گئی ہے کہ اپلیکیشن دیں، آپ کو ایک پرمیشن لیٹر لکھ کر دیں گے 4 وقت نماز لاؤڈ اسپیکر میں اذان کے لیے، اور صبح فجر کے لیے تو امیر شریعت نے جو ہمیں کہہ دیا کہ اذان لاؤڈ اسپیکر میں نہ دیں، تو ہم لوگوں نے لاؤڈ اسپیکر میں اذان دینی بند کی ہے اور مسجد میں کھڑے ہو کر زور سے اذان دے لیتے ہیں انشاءاللہ۔ اور جب تک کوشش ہے یہ، جب پھر انشاءاللہ آئندہ اللہ نے چاہا تو کبھی ایسے حالات یا سپریم کورٹ کے پھر دوسرے آرڈر آئیں گے تو ہم انشاءاللہ مسجد میں لاؤڈ اسپیکر سے اذان دیں گے۔ یہ تمام مذاہب کے لیے ہے، مسجد کے لیے بھی ہے، مندر کے لیے بھی ہے، چرچ کے لیے ہے اور سیاسی لوگوں کے لیے بھی ہے جو رات کو پروگرام کرتے ہیں ان کے لیے۔ تو اس کو جو امیر شریعت کے جو حضرت نے سپریم کورٹ کے آرڈر اور ان کے حکم کے اس پر جو ہمیں حکم کیا ہے اس کو عملی جمع بنانے کے لیے آج یہاں درخواست فل کیا گیا اور اسے
ACP यहाँ के दिया जाएगा और उससे वहाँ परमिशन लेकर यहाँ के अखंड श्रीनिवास मूर्ति ने पालकृष्ण नगर की तमाम मसाजिद की जिम्मेदारी ली और उन्होंने एक सॉन कंट्रोल डिवीज़र भी एक तकसीम की है। बस तमाम मसाजिद को करने का हथियार, सबका नाम और एड्रेस लिख लिया, वो मस्जिद तक पहुँचाएँगे इंशाल्लाह। तो हम आमिर शरीयत कर्नाटक के आवाज़ पर हम पाबंद हैं, उनके हुक्म पर इंशाल्लाह। हम तो अमन और सलामती के ख़्वाह हैं। अल्लाह हमारे इस मुल्क की, ख़ास तौर से हमारे इस सूबा कर्नाटक की हिफाजत फरमाए। वाखुद अल्हम्दुलिल्लाह।